सब्सक्राइब करें हमारा सरकार मदीना चैनल को ताकि हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। सैयदा आयशा सिद्दीका की बारगाह में हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर और उन जैसे नौजवान कुछ असहाब हाजिर होते हैं और हाजिर होकर अर्ज करते हैं, अम्मी जान, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के बारे में कोई अजीब सी बात बताएं, कोई अजीब सी बात अल्लाह के रसूल के बारे में बताएं। उम्मुल मोमिनीन फरमाती है, उनकी हर बात ही निराली थी। तेरी सीरत तेरी सूरत जमाने से निराली है, तेरी हर हर अदा प्यारे दलीले बेमिसाली है। फरमाया उनकी हर बात निराली थी। का उनमें से कोई निराली बात बताएं। अम्मा जान सैयदा तैयबा ताहिरा सिद्दीका बिनते सिद्दीक सैयदा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि एक दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हुजरे में तशरीफ़ लाए। मेरी बारी का दिन था, हत्ता कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने लिहाफ को शर्फ बख्शा। मैं बतौर मफहूम बहुत मोहताज जुमले में अम्मा आयशा सिद्दीका के अल्फाज की तर्जुमानी पेश कर रहा हूँ। उन्होंने जो अल्फाज कहे मैं वो अल्फाज नहीं कहता, मैं सिर्फ उसका मफहूम पेश कर रहा हूँ ताकि हमारी समातें बातहारत रहें, हमारी समातें तक़द्दुस से इधर उधर न हटें। उम्मुल मोमिनीन अम्मा आयशा पाक ने इरशाद फरमाती हैं, हुजरे में तशरीफ़ लाए, लिहाफ को शर्फ बख्शा। ऐसे में अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फिर मुझसे फरमाया, इससे पहले कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिहाफ के बाद अम्मा आयशा सिद्दीका पाक को शरफ अता करें, आका ने उससे पहले इरशाद फरमाया, आयशा क्या तुम मुझे इसकी इजाज़त देती हो कि मैं अल्लाह की बारगाह में जब वो खड़ा हो जाऊं खुदा, क्योंकि बारी आपकी थी। बहुत ख़ास नुक्ते की बात आपसे अर्ज़ करना चाहता हूँ। उम्मुल मोमिनीन की बारी की शब में जाने इबादत करना चाहते हैं तो फरमाते हैं कि क्या तुम मुझे इसकी इजाज़त देती हो, इज़्न तुम देती हो कि मैं खुदा की बारगाह में खड़ा हो जाऊं। इससे क्या पता चला कि बीवी का हक कितना अहम जाना जा रहा है कि नफल इबादत से पहले इस बात पर बीवी को राजी किया जा रहा है कि अब हम खुदा की इबादत के लिए खड़े होना चाहते। कहां है वो मर्द जो अपनी बीवी को बिस्तर पर सिसकता छोड़कर पूरी पूरी रात इंटरनेट पर गुजार देते। बीवी मौजूद है, उससे बात करने की बजाय फोन लेकर बैठ जाते। मोबाइल से लोगों को मोहब्बत इतनी है, बीवी की मौजूदगी है फिर भी हाथ में फोन है, माँ बाप की मौजूदगी है फिर भी हाथ में फोन है, बयानात चल रहे हैं फिर भी हाथ में फोन है, मस्जिद के अंदर है फिर भी हाथ में फोन है। इंसान की तबीयत किस कदर डूब चुकी है मादियत के अंदर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तार कुल है, मुख्तार कायनात है। अल्लाह ने पूरी कायनात को उनके इख्तियार में दे दिया है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम तालीम उम्मत के लिए, बीवी का हक बताने के लिए उम्मुल मोमिनीन अम्मा आयशा सिद्दीका अर्ज करती है, या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, मैं अपनी ख्वाहिश पर आपकी ख्वाहिश को तरजीह देती हूँ। उम्मुल मोमिनीन का जुमला भी सुनिए, हुजूर की तरबियत का नतीजा था। जुमले का तक़द्दुस अंदाजा करें, जुमले की नुदरत पे कुर्बान जाएं। ऐसा लगता है जैसे उर्दू अदब या अरबी अदब की करोड़ों रानाइयाँ उम्मुल मोमिनीन के इस एक जुमले पे कुर्बान होती नजर आ रही हैं। फरमाती अर्ज करती हैं, मैं अपनी ख्वाहिश पर हुजूर आपकी ख्वाहिश को तरजीह देती हूँ। उसके बाद अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के बारे में उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं, हुजूर अल्लाह की इबादत के लिए खड़े हुए और जब तिलावत कुरान शुरू की, वुजू किया, वुजू करने के बाद जब इबादत के लिए खड़े हुए और तिलावत शुरू किया, अल्लाह की खशियत की वजह से हुजूर की आंखों से ऐसे आंसू बरसते थे। अल्लाह अकबर। इंसान यूं महसूस करे जैसे सावन भादों में बारिश का नुज़ूल हो रहा है, दाढ़ियों से कतरे निछावर होते हुए जमीन पर आते हैं और जमीन भीग जाती है हुजूर के आंसुओं की वजह से। कभी तवज्जो तो करें, कभी गौर तो करें, कौन
کون رو رہا ہے خدا کی خشیت کی وجہ سے، کون رو رہا ہے اللہ کے خوف کی وجہ سے، کون رو رہا ہے امت کے گناہوں کو یاد کر کے، کون رو رہا ہے امت کی اسیاں شراری کو یاد کر کے، جس کو صرف معصوم نہیں بلکہ سید المعصومین بنایا، جس کو جان عصمت بنایا، جس کو شان عصمت بنایا۔ خدا کی عزت کی قسم، جو ان کی نظر جس طرف اٹھ جائے تو گمراہوں کو اللہ اکبر وہ حفاظت کا معیار اور مقام نصیب ہو جائے کہ جو نہ تھے خود راہ پر اوروں کے ہاتھی بن گئے۔ کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا، اس کے خشیت کے رونے کا عالم ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ یوں بیان فرماتی ہیں، ایسے روتے تھے کہ داڑھی سے آنسو نچھاور ہو کر زمین پر پڑتے تھے اور زمین بھیگ جاتی تھی۔ ام المومنین فرماتی ہیں صبح کے وقت تک یہی منظر رہا، یہی حال رہا۔ حضرت سیدنا بلال صبح کے قریب آئے اور اللہ کے رسول کو روتا دیکھ کر کے عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پہ قربان، حضور آپ اتنا رو رہے ہیں، اللہ نے آپ کے سبب سے آپ کی اگلی اور پچھلوں کی بخشش فرما دی، آپ اتنا رو رہے ہیں۔ تب اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا، بلال میں کیوں نہ روؤں؟ اس لیے کہ آج اللہ نے مجھ پر ایک آیت نازل فرمائی ہے۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار۔ اللہ اکبر۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں، یہ آیہ کریمہ اللہ نے مجھ پہ نازل فرمائی، بے شک جو لوگ زمین اور آسمان کی پیدائش میں، رات و دن کے آنے جانے میں غور و فکر کرتے ہیں، اور وہ لوگ ہیں کھڑے ہوتے ہیں تو خدا کا ذکر کرتے ہیں، بیٹھتے تو خدا کا ذکر کرتے ہیں، کروٹوں پہ لیٹتے تو خدا کا ذکر کرتے ہیں، اور پھر ان کا حال یہ ہے وہ زمین اور آسمانوں میں غور کرتے ہیں، اللہ اکبر، پیدائش میں غور کرتے ہیں، اور پھر وہ یہ کہتے ہیں، اے ہمارے رب، تو نے جو ہے وہ ان چیزوں کو یوں ہی پیدا نہیں فرمایا، بیکار پیدا نہیں فرمایا، اور تو ہمیں اپنے عذاب سے بچا لے، تو ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے۔ اور پھر فرمایا، بلال کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اور پھر ارشاد فرمایا کہ جہنم کی آگ کو آنسوؤں ہی سے بجھایا جا سکتا ہے، جہنم کی آگ کو آنسوؤں سے ہی بجھایا جا سکتا ہے۔ اللہ اکبر۔ مجھے بتاؤ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خوف اور خشیت کا یہ عالم، اور ہماری کیفیت کیا ہے؟ آئیے اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے اب ایک طرف چلتے ہیں۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اللہ کے رسول کو دیکھا کہ چند بال سفید ہو گئے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چند بال، روایتوں میں آتا ہے بعض بزرگوں نے لکھا ابھی 12 کے قریب کچھ بال حضور کی داڑھی شریف کے سفید ہوئے تھے۔ سیدنا صدیق اکبر نے آقا سے عرض کی، یا رسول اللہ آپ کے کچھ بال سفید ہو گئے، اس پر ذرا توجہ کر لیں، غور کر لیں۔ آقا فرماتے ہیں، آقا سے عرض کرتے ہیں صدیق اکبر، حضور آپ کے کچھ بال سفید ہو گئے۔ تو اللہ کے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں، ابو بکر سورہ ہود، سورہ واقعہ، سورہ مرسلات، سورہ نبا اور اس جیسی سورتوں نے مجھے بوڑھا کر دیا۔ ان سورتوں میں کیا ہے؟ اللہ کے عذاب کا ذکر۔ ان صورتوں میں کیا ہے؟ قیامت کی ہولناکیوں کا ذکر۔ ان صورتوں میں کیا ہے؟ میدان محشر کا ذکر۔ اندازہ فرمائیں۔ اب یہاں پر ایک بات بہت خاص، وہ طاقتور ہستی، تھوڑی اس پر آپ توجہ کریں۔ میں اپنی گفتگو کو سمیٹ کر اینڈ کی طرف لے جا رہا ہوں، اگر آپ اس پر غور کریں تو ذرا آپ کو اندازہ ہوگا۔ پورا محشر جس کی شان کے اظہار کے لیے بپا ہونا ہے، اس لیے کہ کوئی کہتا ہے اس لیے، کوئی کہتا ہے اس لیے، کوئی کہتا ہے اس لیے،